रहमतुल्लाहि व बरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, ब्लड प्यूरीफाई क्या होता है, ये कैसे फंक्शन करता है जिस्म में, हम इससे काम कैसे ले सकते हैं, हमारे ये हाथ में सिस्टम हो सकता है, हम इसको मैनेज कर सकते हैं, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं हूँ डॉक्टर हफ्स दस्तार अंजम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है ब्लड प्यूरीफाई इन ह्यूमन बॉडी। हमारे जिस्म के अंदर जो ब्लड प्यूरीफाई सिस्टम है वो कैसे है, वो कैसे काम करता है, आसान असल अल्फाज में मैं आज आपको बताऊंगा। आपको समझ भी आएगी, आप इसको खुद मैनेज भी कर सकेंगे। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों, हमारे जिस्म के अंदर हम जो खुराक खाते हैं, इसके अंदर वो न्यूट्रिएंट भी होते हैं जो हमारे जिस्म के अंदर अब्जॉर्ब होकर हमें ताकत देते हैं, तक़वियत देते हैं, हमारे आर्गन को स्ट्रॉन्ग करते हैं, हमें ज़िंदगी को उमंग पैदा करते हैं, हमारे अंदर एनर्जी पैदा करते हैं, हमें एनर्जाइट करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट भी होते हैं जो पॉइजनिंग होते हैं, जहरीले होते हैं, जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह होते हैं। वो हम हमारे जिस्म में क्या सिस्टम है, वो कौन सी चीज़ है जो इसको रिकॉग्नाइज करती है और हमारे जिस्म से निकालती है। हमारे जिस्म के अंदर कोई फौज तो नहीं बैठी हुई, कोई बंदे तो नहीं हमने बिठाए हुए, जैसे हम मुआशरे के अंदर, अपने घरों के अंदर, अपनी कोठियों के अंदर, अपने दफातर के अंदर हम रख लेते हैं कि मुख्तलिफ काम इसके हैं। ये कंप्यूटर ऑपरेटर है, ये टाइप राइटर है, ये फलां तर्जमान है, ये रिसेप्शन पे है, ये डीलिंग करता है, ये हमारी डाक डिस्पोज करता है, ये फलां चीज़, ऐसे ज़िम्मे होते हैं ना मुख्तलिफ काम। ऐसे ही जो हम हमारे अंदर का जो सिस्टम है, हमारे अंदर की जो कायनात है, इसके अंदर अल्लाह की ज़ात ने ऐसे कुछ आर्गन लगा दिए हैं, ऐसे कुछ उज़व लगा दिए हैं जो ये काम करते हैं, ये काम सर अंजाम देते हैं कि हमारे जिस्म के अंदर जो खुराक हमारे लिए फ़ायदा मंद होती है, नुकसानदेह नहीं होती, जिस्म के लिए सूदमंद होती है, जिस्म को उसकी ज़रूरत होती है, वो एब्जॉर्ब करवाते हैं। और जो जिस्म के लिए नुकसानदेह होती है, जो जहरीले मादे होते हैं, उनको जिस्म से निकालना बहुत ज़रूरी होता है, वरना वो जिस्म को नुकसान देंगे, वो जिस्म से निकाले जाते हैं। वो कौन से उज़व हैं? सबसे बड़ा जो है वो है लिवर, जिगर हमारा। ये डिटॉक्सीफाई करता है हर चीज़ को। इसके अंदर जब मेटाबॉलिज्म के ज़रिए खुराक जो हमारी होती है, हाजमा का वो सिस्टम जो है, प्रोसेस है, वो तय करके जाती है, तो ये इसको क्लासीफाई करता है कि जो हमारे जिस्म के लिए कारआमद अज्जा होते हैं, कारआमद न्यूट्रिएंट होते हैं, वो जिस्म को भेजना शुरू कर देता है। दूसरे को वो डिटॉक्सीफाई करना शुरू करता है, जो जहरीले मादे होते हैं उनको खारिज करता है, गुर्दों को आर्डर करता है। गुर्दे फिर अपना काम करते हैं कि पेशाब के ज़रिए वो जहरीले ज़रात निकाल दें। पेशाब जो है, अल्लाह की ज़ात ने बहुत बड़ी हमारे लिए नेमत बनाई है। जिनको रुकता है, जिनको तकलीफ होती है, उनसे पूछ कर देखें। पेशाब के ज़रिए जो गंदे मादे होते हैं वो निकलते हैं, और जो खून का सर्कल होता है वो दोबारा बॉडी को वापस कर दिया जाता है। इसी तरह इसके साथ जिल्द का कनेक्शन है। देखें, पसीना जो है ये भी बहुत अल्लाह की बड़ी नेमत है। जिन लोगों को पसीना रुक जाता है उनको पूछ के देखें, वो ज़िंदा भी जो हैं मरों से ज़्यादा बदतर होते हैं। वो इतने क्रिटिकल सूरत हाल में होते हैं कि उनसे को पूछ कर देखे कि पसीना कितनी अल्लाह की नेमत है। पसीना क्या करता है आपके जिस्म में, आपको कैसे फ़िल्टर करता है, ये डिटॉक्सीफाई कैसे करता है, जहरीले मवाद कैसे निकालता है। ये हमारी जो जिल्द होती है, इसके नीचे छोटे छोटे ग्लैंड्स होते हैं जो जिस्म से टॉक्सन, जहरीले मादे फ़िल्टर करके बाहर पसीने की शक्ल में निकालते हैं। जब वो वीक होते हैं या वो काम नहीं करते तो पसीना रुकना शुरू हो जाता है। पसीना नहीं आता तो हमारी जल्द ख़राब होना शुरू हो जाती है, हमारी जल्द की शाइनिंग ख़राब हो जाती है। जो जहरीले मादे अंदर रुकते हैं वो हमें मुख्तलिफ़ सूरतों में, वो एलर्जी की खारिश, एलर्जी, इचिंग वगैरह, ये मुख्तलिफ़ किस्म के जो जल्द के ऊपर वो साड़ वगैरह, जलन वगैरह निकलते हैं, अब्सेस, फोड़े वगैरह निकलते हैं, कार्बंकल निकलते हैं, ये इसी वजह से होते हैं। अगर वो जो गुदूद होते हैं स्किन के, वो पूरा वर्क करते रहें, पसीने के ज़रिए टॉक्सीफाई करते रहें, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती। देखें, आप इधर ही कनेक्शन इसका भी उसके लीवर के साथ ही जुड़ेगा। मैंने कहा था कि सबसे बड़ा जो ऑर्गन है वो लीवर ही है। वही इनका चीफ मिनिस्टर है, वही इनका एग्जीक्यूटिव है, वही इनका CEO है, जो कि उसके ज़िम्मे काम है। वही गुर्दों को मैनेज करता है, वही स्किन के जो गुदूद हैं, जो भी गुदूद इंडोक्राइन जो हैं हमारे जिस्म के अंदर, वो सारे के सारे लिवर ही कंट्रोल करता है। किसी को रोकना है, किसी को एग्जॉस्ट करना है, यानी अगर पसीना एग्जॉस्ट करना है, जिस्म से बाहर निकालना है, तो ये जिगर ने ही पीछे से आर्डर करना है। जिगर ने ही उसको तक़वियत देनी है, उसको एनर्जाइटिक करना है, उसको एनर्जी
پرووائڈ کرنی ہے تو پھر وہ دودھ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جب کڈنیز ہوتے ہیں، کڈنی کا بھی یہ فنکشن ہے کہ یورین کے ذریعے انہوں نے پیشاب نکالنا ہے، اس کے ذریعے زہریلے مادے باہر آنے ہیں، جو جسم کو کارآمد مادے ہیں وہ خون کے ذریعے خون بنا کر انہوں نے واپس باڈی کو دینا ہے۔ یہ بھی اس کے لیور کے انڈر ہی کام کرتا ہے، لیور ہی اس کو تقویت دیتا ہے، انرجائٹ کرتا ہے، اس میں انرجی پرووائڈ کرتا ہے، تو پھر وہ کام کرتا ہے۔ جگر جو ہے وہ بہت ہی اہم آرگن ہے، اس کی حفاظت کریں، اپنی خوراک کا خیال کریں، توجہ کریں، فاسٹ فوڈ چھوڑیں، مختلف قسم کے جو ہمارے ذائقے منہ کو لگ چکے ہیں ان کو چھوڑیں، پروسیسنگ فوڈ کو چھوڑ دیں، اپنی لائف سٹائل کو چینج کریں، اپنی انوائرمنٹ کو چینج کریں، اپنی خوراک کا خیال رکھیں، آرگینک خوراک پر سادہ خوراک کر آئیں، انشاءاللہ آپ کا جگر پورا کام کرتا رہے، آپ ہر بیماری سے بچتے رہیں گے۔ پھر بھی اگر آپ کو میڈیسن کی ضرورت پڑے تو پھر آپ نے گن پاؤڈر لینا ہے، گن پاؤڈر لینا ہے، وہ 30 طاقت میں لے لیں، صبح دوپہر شام اس کے 5 قطرے استعمال کرنے شروع کر دیں پانی کے اندر ڈال کر۔ اس کے ساتھ آپ نے سلفر لے لینی ہے، وہ مدر ٹنکچر میں لے لیں، اور وہ صبح ایک وقت ہی آپ نے لینی ہے 5 قطرے اس کے، زیادہ نہیں لینی، سلفر آپ نے زیادہ نہیں لینی، یہ بعض دفعہ جو ہمارے جسم کے اندر ایچنگ وغیرہ ہوتی ہے، الرجی ہوتی ہے، اس کو ایگزاسٹ بھی کرتی ہے، باہر بھی نکالتی ہے، پھر مریض ڈسٹرب ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا، دوائی نے سائڈ افیکٹ کر دیا، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے ایکینیشیا لینی ہے، ہائیڈروکوٹائل لینی ہے، مدر ٹنکچر میں 10 قطرے اس کے صبح دوپہر شام لینا شروع کر دیں، جتنا بھی مسئلہ ہوگا سارے کا سارا ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر سکن کا زیادہ ہی پرابلم ہو، آپ کی سکن ڈیمیج ہو رہی ہو، تو پھر میزیریم کو بھی ضرور یاد رکھیں، میزیریم 30 طاقت میں لے لیں، آپ کا اللہ بھلا کرے، ٹھیک ہو جائے گا سارے کا سارا معاملہ۔ اس کے ساتھ آپ نے یہ بھی کرنا ہے کہ گھریلو جو خوراک ہے اس کے اوپر آپ نے توجہ دینی ہے، وہ کیا ہے؟ ادرک کا زیادہ استعمال کریں، لہسن کا زیادہ استعمال کریں، ہلدی کا زیادہ استعمال کریں، اور مسالہ جات جو ہیں دال چینی خصوصاً اس کو نہ بھولیں۔ یہ ہمارے مسالے جو ہیں ہمیں بہت زیادہ ہماری امیونٹی کو بوسٹ کرتے ہیں اور ہمارے لیے بہت زیادہ بینیفٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں یورپین کنٹری ہے، کینیڈا ہے، امریکہ ہے، آسٹریلیا ہے، ادھر کینسر کی شرح بہت زیادہ ہو گئی ہے، ہمارے ہاں کینسر کی شرح کس لیے کم ہے؟ انہی مسالوں کی وجہ سے۔ یہ مسالے ہی ہماری زندگی کا حصہ ہیں، تو ہمیں یہ بچائے رکھتے ہیں کہ کوئی ان کے اندر جو ایسے نیوٹریشن ہوتی ہے کہ جو کینسر کے جراثیم کو پنپنے نہیں دیتی، ان کو پلنے نہیں دیتی، ان کو اپنی حصہ بنا لیں۔ یعنی آپ نے ادرک آپ لینا ہے، سالن کے اندر بھی ڈال لیں، کچا بھی سلاد کے طور پر کھا لیں، اور ایسا کریں کہ کبھی کبھی ایک وقت اس کا قہوہ بنا کر بھی لیا کریں، تھوڑا سا ادرک لے لینا ہے، اس کو آپ نے کاٹ لینا چھوٹے چھوٹے ٹکڑیاں کر کے، اس کا قہوے کا ایک کپ بنا کر پی لیں۔ پھر کبھی کبھی آپ نے پودینہ لے لیا کرنا ہے، پودینے کے 10-15 پتے لے لیں، اس کو 1.5 کپ پانی کے اندر ڈال لیں، جب 1 کپ رہ جائے تو اس وقت اس کو استعمال کر لیں۔ پھر آپ نے کبھی کرنا ہے کہ زیرہ اور سونف کو مکس کر لینا ہے، تھوڑا سا اس کے اندر نمک پھینک لینا ہے، وہ آپ نے قہوہ بنا کر اس کا استعمال کر لینا۔ یہ بلڈ پیوریفائی کے لیے زبردست قسم کا ہے، اور آپ کی امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے، اور آپ کو ڈینجرس قسم کی جو خطرناک قسم کی بیماریاں ہوتے ہیں ان سے بہت محفوظ رکھتے ہیں، آپ کی حفاظت کرتے ہیں۔ ان کو ضرور یاد رکھیں۔ دال چینی بھی ایسی آپ استعمال کر لیا کریں، کبھی اس کا پاؤڈر بنا کے رکھ لیں، اس کو ناشتے میں لے لیں، اور یا ایسے کر لیں کہ اس کے قہوہ بنا لیں پانی کے اندر ڈال کر، 2 ٹکڑیاں چھوٹی چھوٹی اس کے اندر ڈال لیں، 1.5 کپ پانی کا رکھیں، جب 1 کپ رہ جائے تو اس کو پی لیا کریں۔ ایسے ان کو 2-3 چیزیں جو ہیں بس ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اپنی کچن میں اس کو ایکٹیویٹ کر لیں۔ پہلے ہی کچن کے اندر ہوتی ہیں، میں نے اس لیے ایکٹیویٹ کا لفظ کیا کہ ان کو استعمال میں لانا شروع کر لیں، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیں، میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو میری ویڈیو شیئر ضرور کر دیا کریں، کسی کا فائدہ ہو جائے۔ اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔